बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो अस्करियत पसंद हैं, जो टेररिस्ट ग्रुप है, उनके साथ पाकिस्तान हुकूमत के मुज़ाकरात तकरीबन एक साल होने वाला है। गुज़िश्ता साल नवंबर में उनके साथ मुज़ाकरात शुरू हुए थे। कुछ डायरेक्ट जो ऑफिशियल लेवल पे मुज़ाकरात हुए, उसके बाद जो है एक जरगा गया कबायली इलाकों और मलाकन डिवीज़न पे लोगों का मुश्तमिल, तकरीबन 52 अफराद पे मुश्तमिल था। इसके बाद उलमा का एक जरगा उनसे मिलने के लिए गया, और साथ साथ जो है उनके साथ एक और जो हुकूमती डेलीगेशन थी, वो भी 18-19 लोगों पे मुश्तमिल थी, उनकी भी मुलाकातें हुई। इन मुलाकातों से एक बात तो हो गई है कि परमानेंट जो है ना एक सीज़ फायर का ऐलान किया गया है और वो इंटैक्ट भी है। लेकिन आपको पता है कि अभी इन अस्करियत पसंदों ने अपनी स्ट्रेटजी बदल डाली है। जो स्वात में कुछ दिन पहले, कुछ हफ्तों पहले हुआ वज़ीरिस्तान में या दीर में, उन पे लोगों का रिएक्शन बहुत ज़्यादा आया, तो समझ ही जा रहा था कि शायद वो टेस्ट कर रहे थे कि लोग उनके बारे में क्या तासुर रखते हैं। जो स्वात का वाक़या हुआ, इसके बाद दीर में हुआ, बाजौड़ में हुआ, वज़ीरिस्तान में। अभी ये जो सितंबर का महीना है, ये जो ही शुरू हुआ तो तकरीबन पहला जो मेरे ख्याल में उन्होंने जब एक्सेप्ट किया एक हमला, जो दहशतगर्दी का हमला था, वो 2 सितंबर यानी 2 सितंबर को उन्होंने एक्सेप्ट किया, ऐलान किया, और उसके बाद जो है उनके हमलों में इजाफा होने लगा। और इन हमलों को वो नाम दे रहे हैं डिफेंसिव अटैक्स, यानी दिफाई, अपनी दिफा में हमने जो है इतने जो पुलिस एहलकार को शहीद करते हैं और ज़ख्मी करते हैं। तो ये सिलसिला जारी है, और अब तक तकरीबन इसी महीने, जो कि अभी तकरीबन 2-3 हफ्तों में जो है 13-14 जो है उनके ऐसे हमले हुए। इनमें मोमन में हुआ है, लकी मरमत में, वरगसों में, वज़ीरिस्तान में, पेशावर में, DI खान में, हर जगह पे इन लोगों ने कोशिश की, और जगह जगह पे पुलिस को टारगेट किया जा रहा है और उनको नाम दे रहे हैं कि ये हम अपनी दिफा में जो है ये हमले कर रहे हैं। जहाँ तक मेरे ख्याल में जो अभी जो तहरीक तालिबान की जो स्ट्रेटजी है, लग ऐसा रहा है कि ये जो स्ट्रेटजी अफ़गान तालिबान ने अमेरिका के साथ अपनाई थी कि बातचीत भी कर रहे थे और मुज़ाकरात भी कर रहे थे, और साथ साथ उनके हमले भी जा रहे थे, मतलब है कि टॉक एंड फाइट वाला मसला था। यहाँ पे इन लोगों ने जो कमिटमेंट की थी सीज़ फायर की, तो मेरे ख्याल में अभी थोड़ा सा लग ऐसा रहा है कि ये अनाउंस तो नहीं कर रहे, लेकिन ये सीज़ फायर से जो है उनकी वायलेशन हो रही है। नाम चेंज किया है कि ये जो है ये हमले जो है ये डिफेंसिव यानी दिफाई हमले ये कर रहे हैं पाकिस्तानी अफवाज पे, पुलिस एहलकारों के। गुज़िश्ता से अगर हम देखें इनकी जो स्ट्रेटजी है, उनमें काफ़ी तब्दीली नज़र आ रही है, और ये कर क्यों आ रहे हैं? मेरे ख्याल में अभी इनका जो है इरादा है वो ये है कि ये एक इमेज बिल्डिंग भी अपनी कर रहे हैं, कि ये पब्लिक को एक तासुर दे रहे हैं कि हम हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, पब्लिक को ये तासुर दे रहे हैं कि हमने मुकम्मल तौर पर सीज़ फायर किया है, और इस किस्म के हमलों से अभी पब्लिक को ये तासुर दे रहे हैं कि हम तो हमले नहीं कर रहे हैं, हम पे हमले हो रहे हैं, और हम उनको जो है अपनी दिफा में जो है हम जो हमला होता है हम अपनी दिफा का हक रखते हैं और हम अपनी दिफा करें। इस तरह गुज़िश्ता दिनों जो है DI खान में इसी तरह एक ऑपरेशन हुआ, सिक्योरिटी ऑपरेशन हुआ टेररिस्ट के ख़िलाफ़। तो इन लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि ये जो ऑपरेशन हुआ है, ये इनकाउंटर जो है ये फ़ेक इनकाउंटर है, और पहले से लोगों को अरेस्ट किया गया था। तो इस किस्म का ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग प्रोपेगेंडा जो मशीन है, मेरे ख़्याल में इतना ऑर्गेनाइज्ड जो है बेहतरीन प्रोपेगेंडा उनका है। इमेज बिल्डिंग भी हो रही है उनकी, लोगों में उनका इमेज भी, और साथ साथ वो अपने हमले भी कर रहे हैं। अपने जो फुट सोल्जर्स हैं उनको भी इन लोगों ने एक्टिव रखा है, और इस जो पीरियड उनको मिल रहा है, ये जो सीज़ फायर है, ये जो इनमें जो पीरियड मिल रहा है, वो अपने लोगों को ख़बरें ऐसी आ रही कि वो एडजस्ट भी कर रहे हैं, सेटल भी कर रहे हैं, जगह जगह पे जो है ना वो अपने लोगों को भेज भी रहे हैं, और ऊपर से प्रेशर भी बढ़ा रहे हैं हुकूमत पे। तो मैं समझता हूँ कि अभी हुकूमत पाकिस्तान और स्पेशली सिक्योरिटी इदारों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि ऐसे हालात में जब सीज़ फायर की वजह से दुश्मन
مزید مضبوط بھی ہو رہا ہے، دشمن پروپیگنڈا بھی اسٹرانگ کر رہا ہے، پبلک میں اپنی امیج بھی بڑھا رہا ہے، انٹرنیشنلی بھی اپنے آپ کو ایکسیپٹ کر رہا ہے، ساتھ ساتھ وہ ریاست پاکستان اور سیکیورٹی اہلکاروں کو وہ ٹارگٹ بھی کر رہے ہیں، اور انہوں نے جو اسٹریٹجی بنائی اس وقت وہ صرف سیکیورٹی کے لوگوں کو، جو پولیس ہے یا آرمی ہے یا ملیشیا ہے، ان کے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، عام لوگوں کو وہ ٹارگٹ اس طرح نہیں کر رہے، حالانکہ وہ جو بدتخوری ہے یا اس قسم کی چیزیں ہیں ان میں کافی خیبر پختونخوا میں اسپیشلی کافی اضافہ ہوا ہے۔ تو اس صورتحال میں جو سوال بنتا ہے وہ یہ ہے کہ آگے اب حکومت نے کرنا کیا ہوگا، کیونکہ دشمن جو ہے بڑا چالاک بھی ہے، بڑا زیرک بھی ہے، وہ پشت پناہ بھی ان کی میرے خیال میں اس طرح لگ رہا ہے کہ ایسے فورسز کر رہے ہیں جو کہ اسٹریٹجی میں، جو کہ پروپیگنڈا وار میں وہ بہت ایڈوانس ہے۔ تو ایسی حالت میں، اور دوسری سائڈ پہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ہاں ایک ڈویژن ہے، پولیٹیکل ڈویژن ہے، عدم اعتماد ہے لوگوں کے درمیان، اور کچھ کنفیوز سگنلز بھی ہے، بیانیہ بھی اتنا اسٹرانگ نہیں ہے کہ ان دہشت گردوں، حالانکہ جو پروٹیسٹ باجوڑ میں ہوئے، جو پروٹیسٹ خیبر ایجنسی میں ہوئے، جو پروٹیسٹ وزیرستان میں ہوئے، مومند میں ہوئے، جگہ جگہ پہ ہوئے، ان لوگوں کو خلاف، اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں، لیکن اب ریاست جو ہے اس کو پراپرلی جو ہے اس کو ایکسپلائٹ نہیں کر پا رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے حالات میں یہ جو ڈیفینسو آفینس کا، جو ڈیفینسو اٹیکس کا نام دیا گیا، اس میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو یا تو سیز فائر کو ختم ہونا چاہیے، اگر سیز فائر ٹھیک ہے نہیں ختم ہونا چاہیے، دونوں طرف سے ایک عارض ہے، لیٹ سے پبلکلی اگر سیریس نہیں ہے، سنجیدہ نہیں ہے، تو ایک پبلکلی ایک عارض ہے کہ چلو جی بات چیت کا سلسلہ ہونا چاہیے، مسائل حل ہوتے ہیں بات چیت سے، اور یہ اپنا ملک ہے، ٹی ٹی پی کے جتنے لوگ ہیں ان کو بھی یہ ریئلائز کرنا ہوگا، سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد، لیکن اب ٹائم گزر چکا ہوگا کہ یہ ان کا ملک ہے، اپنے لوگ ہیں ان کے، باقی جس طرح باقی ممالک ہے اپنے لوگوں کو، اپنے فورسز کو یا اپنے املاک کو جو ہے نقصان پہنچانا الٹیمیٹلی اپنے آپ کو نقصان جو ہے پہنچانے کے مترادف ہے۔ لیکن ایسی صورتحال میں اگر نیکسٹ جو ڈیلیگیشن جا رہی ہے یا جائے گی، تو میرے خیال میں ان باتوں پہ سیریسلی اس کو ٹیک اپ کرنا ہوگا کہ یہ جو ڈیفینسو آپ کی جو اٹیکس ہیں، یہ تو فل فلیج اٹیکس آپ کر رہے ہیں، کہیں پہ یہ نظر نہیں آ رہا ہے کہ سیکیورٹی فورس نے ان کے لوگوں کو یا اریسٹ کیا ہے، یا کبھی کراچی میں ان کے بندے جو ہے وہ اریسٹ ہو گئے ہیں، اور وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ ہمیں یہ ٹاسک دیا گیا تھا۔ تو یہ ہے کہ یہ جو پیریڈ ہے سیز فائر کا یا جو انڈرسٹینڈنگ کا، اس کو وہ کس طرح ایکسپلائٹ کر رہے ہیں، اس کا، اور ان کا پروپیگنڈا مشین کتنا اسٹرانگ ہے، کون ان کے پیچھے ہیں، کیا انٹرنیشنل فورسز ہے، کیا نیشنل فورسز ہے، ان کے سمپتھائزرز ہے۔ تو میرے خیال میں ان کے خلاف بھی ایک آپریشن ہونی چاہیے، یا انہی باتوں کو جو ہے ٹی ٹی پی کی لیڈرشپ کے ساتھ ٹیک اپ بھی کرنا چاہیے کہ اس قسم کے حالات جو ہے پاکستانی عوام کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ دوسری سائڈ پہ وہ جو ڈیڈ لاک پیدا ہوا ہے مذاکرات میں، اس کو بھی پاس کرنا ہوگا۔ وہ جو ان کے جو مطالبات ہے، میرے خیال میں وہ مطالبات نہ قوم کے لیے ایکسیپٹیبل ہے نہ حکومت کے لیے، تو ان کا بھی ایک حل نکالنا ہوگا۔ طالبان کو بھی اپنی جو اسٹریٹجی ہے یا ان کی جو تحریک ہے، وہ ایک سیاسی تحریک میں بدلنا پڑے گا ان کو، کیونکہ زور زبردستی سے آپ 22 کروڑ عوام پہ جو ہے اپنا وہ مسلط نہیں کر سکتے۔ یہ ایک ریاست ہے، ایک مضبوط ریاست ہے، تو بہتر ہوگا کہ پرسویشن سے اگر آپ جو چاہتے ہیں، بہتر ہوگا کہ باقی سیاسی جماعتوں، مذہبی سیاسی جماعتوں کی طرح وہ آ کے اپنے ملک کو بنانے میں، سنوارنے میں اپنا کردار ادا کرے، بجائے اس کے کہ کہیں بلاسٹ کرنا، کہیں پولیس کو قتل کرنا، کہیں آرمی، اپنے لوگوں کو قتل کرنا۔ اس سے ان کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، صرف یہ ہے کہ ملک کو اور اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کے سوا ان کو کوئی حاصل نہیں ہوگا۔ تو بہتر ہوگا کہ دونوں سائڈ سے انڈرسٹینڈنگ، لیکن ساتھ ساتھ حکومت کو اپنی اسٹریٹجی تبدیل کرنی پڑے گی۔